औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टाम्प पेपर पर लिख कर देती हूँ, किसी भी नमाज के बाद सीने पर हाथ रखकर फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान पढ़ लें। ज़ाती, मकान और गाड़ी, बंगला, पैसा बेशुमार। मुहतरम नाजरीन, अगर दौलत संभाल सकते हो तो किसी भी नमाज के बाद फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान पढ़ लें। ज़ाती, मकान, गाड़ी, बेतहाशा दौलत आ जाएगी। मुहतरम नाजरीन, आज का जो वजीफ़ा है वो सूरत रहमान की बहुत ही प्यारी आयत फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान का है। आपकी ज़िंदगी में जो भी मुश्किलात, जो भी परेशानियां हैं, उनके हल के लिए ये बेहतरीन वजीफ़ा है। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि सदका जारिया की नीयत से आप हमारी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आपके एक लाइक और एक सब्सक्राइब से हमें बहुत ज़्यादा हौसला अफजाई मिलती है। सबसे पहले आप सूरत रहमान के फ़वाइद सुन लीजिए, ताकि जब आप ये वजीफ़ा करें तो आपको वजीफ़ा करने में कोई भी मुश्किल परेशानी ना आए। और अक्सर हम डगमगाए हुए यकीन के साथ वजीफ़ा कर रहे होते हैं, लेकिन अगर आप इसके फ़ज़ाइल और इसकी बरक़ात और इसके फ़वाइद जब आप सुनेंगे तो आप यकीन माने कि आप पूरी तसल्ली और पूरे यकीन के साथ वजीफ़ा करेंगे। सूरत रहमान की तिलावत करने से रिज़्क़ में बरकत होती है। इस सूरत को पढ़ने से गम और परेशानियों से निजात मिलती है। दरूद शरीफ के साथ इस सूरह को पढ़ने से मरने वाले की रूह को सुकून मिलता है। सूरत रहमान की तिलावत करने वाले के गुनाहों की माफ़ी होती है। इस सूरह को पढ़ने से दुश्मनों से भी हिफाजत मिलती है। सूरत रहमान को रोज़ाना पढ़ने से कर्ज और जिन्नात से निजात मिलती है। याद रहे कि कुरान के फ़ज़ाइल पर ईमान रखना और इसको अमल में लाना भी ज़रूरी है। मरीज़ों के लिए सूरह रहमान की तिलावत करना शिफा देती है और दिल की बीमारियों को दूर करती है। सूरत रहमान की तिलावत करने से रोज़गार में बेहतरी आती है और कारोबार में कामयाबी हासिल होती है। इस सूरह की तिलावत इंसान के दिल को तसल्ली देती है और रूह को पुरसुकूनी पैदा करती है। सूरत रहमान की तिलावत करने से वालिदैन की मग़फ़िरत होती है और इनके लिए बड़ी भरमार रहमत होती है। सूरत रहमान पढ़ने से दुआओं की बहुत ज़्यादा कबूलियत होती है और दवाओं की कबूलियत में इजाफ़ा होता है। अगर कोई शख्स सूरत रहमान को अपने मरहूम वालिदैन के लिए पढ़े तो अल्लाह ताला इनकी रूह को रहमत से नवाजता है और इनके गुनाहों को मुआफ़ फरमाता है। सूरत रहमान के पढ़ने से वक्त के शदीद परहेज़गार इंसानों के दिल में तसल्ली और इत्मीनान होता है। इस सूरह को पढ़ने से रोज़गार के मसाइल हल होते हैं और माली बरकत में इजाफ़ा होता है। सूरत रहमान के अंदरूनी इज्ज़ा की तिलावत दिल को पाकीज़ा करती है और नेक अमलों की पैदावार में मदद फरमाती है। सूरत रहमान की तिलावत करने से जिस्म की बीमारियों से शिफा मिलती है और जिस्म के दाग धब्बे दूर होते हैं। यानी अगर आपके फेस पे कोई दाग धब्बे हैं तो अगर आप सूरत रहमान की तिलावत करेंगे जिस तरीके से मैं आपको बताऊंगी, इंशाअल्लाह आपका चेहरा खूबसूरत और चमकदार हो जाएगा। इस सूरह की तिलावत उम्र की तोसी का सबब बनती है और ज़िंदगी को बरकत देती है। सूरत रहमान की तिलावत करने से मुश्किलात के हल और रोज़मर्रा के मसाइल का सामना आसान होता है। इस सूरह के पढ़ने से कल्ब की सफाई हासिल होती है और गम और परेशानियां दूर होती हैं। सूरत रहमान के तिलावत करने से नेकियां बढ़ती हैं और बुराइयां कम होती हैं। इस सूरह की तिलावत माली मसाइल के हल और दौलत की बरकत के लिए मदद फरमाती है। सूरत रहमान के पढ़ने से ख्वाबों की भेद खोल करने में मदद मिलती है। इस सूरह की तिलावत बदनी सेहत की हिफाजत करती है और तंदुरुस्ती को बरकरार रखती है।
اس سورہ کی تلاوت کرنے سے آخرت کی تیاری میں مدد ملتی ہے اور انسان کی روح کو انسانیت کی فہم بڑھتی ہے۔ سورۃ رحمان کو بلند آواز میں پڑھنے سے غم و اندو کم ہوتا ہے اور دل کو سکون ملتا ہے۔ سورۃ رحمان کو پڑھنے سے دل کا حسن نیتیں اور نیک اعمال کے لیے محرک بنتی ہیں۔ اس سورہ کے پڑھنے سے عقلی صفائی حاصل ہوتی ہے اور فکر اور پریشانیوں سے رہائی ملتی ہے۔ سورۃ رحمان کو تلاوت کرنے سے انسان کی ذہنی طاقت اور معرفت میں اضافہ ہوتا ہے۔ اس سورہ کی تلاوت روحانیت کو بلندی میں پہنچاتی ہے اور انسان کی روح کو تسلی دیتی ہے۔ سورۃ رحمان کے پڑھنے سے دل کو محبت اور شفقت کی تلاش ہوتی ہے اور انسان کا دل محبت سے بھر جاتا ہے۔ اس سورہ کی تلاوت نیک روشنی کی تلاش میں مدد فرماتی ہے اور انسان کو اچھے راستے پر لے جاتی ہے۔ سورۃ رحمان کی تلاوت کرنے سے انسان کا اخلاقی اور اخروی زندگی میں بہتری آتی ہے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ تمام فوائد اور اس کے فضائل اچھے سے سمجھ آئے ہوں گے۔ اب ہم آج کے وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔ آج کا وظیفہ جو ہے وہ سورۃ رحمان کا ہی ہے۔ آپ نے کرنا یہ ہے کہ آپ نے سب سے پہلے کسی بھی نماز کے بعد آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم کو صرف ایک مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ کو جو بھی درود ابراہیمی یا کوئی چھوٹا درود جیسے کہ اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد، آپ نے 7 مرتبہ درود ابراہیمی یا چھوٹا جو بھی درود آپ کو آتا ہو آپ نے وہ 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے صرف اور صرف 21 مرتبہ آپ نے سورہ کوثر پڑھنی ہے، جو قرآن پاک کی سب سے خوبصورت اور چھوٹی سورت مبارکہ ہے۔ ایک مرتبہ میں آپ کے سامنے اس کی تلاوت کر دیتی ہوں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ آپ نے صرف اور صرف 21 مرتبہ سورۃ کوثر کی تلاوت کرنے کے بعد آپ نے 100 مرتبہ یعنی ایک تسبیح لے لیں، اس کے اوپر آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، اس کا ترجمہ ہے تو تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے۔ اس کے بعد آپ نے لاسٹ پہ پھر سے اپنے درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ یہاں پر آپ کا جو وظیفہ ہے وہ کمپلیٹ ہو جاتا ہے۔ آپ کی جو بھی مشکل ہے، جو بھی پریشانی ہے، جو بھی مصیبت ہے، آپ نے اس کے لیے اس وظیفے کو کرنا ہے۔ چاہے وہ آپ کی شادی کا مسئلہ ہے، چاہے آپ کی کوئی اور نوکری کا مسئلہ ہے، جو بھی رزق کا مسئلہ ہے، جس بھی مقصد کے لیے آپ اس وظیفے کو کریں گے انشاءاللہ العزیز آپ کی دعا قبول ہو جائے گی۔ لاسٹ میں آپ نے اپنے رب سے دعا مانگنی ہے، کیونکہ اللہ پاک کو بہت پسند آتا ہے جب اس کا بندہ اس کے آگے ہاتھ پھیلاتا ہے، بجائے کہ لوگوں کے آگے ہاتھ پھیلانے کے آپ نے اللہ پاک سے بڑی ہی عاجزی سے دعا مانگنی ہے۔ ایسے دعا مانگنی ہے، اے اللہ تو نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو قربانی کے وقت محفوظ رکھا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو سولی پر محفوظ رکھا، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ سے محفوظ رکھا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کے حملے سے محفوظ رکھا اور حضرت یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ میں محفوظ رکھا اور حضرت نوح علیہ السلام کو طوفان سے کشتی میں محفوظ رکھا۔ یا اللہ ایسے ہی رحمت سے میری تمام مشکلات، مصیبت، دکھ، آزمائش، افلاس، تنگی، قرض، مرض، بھوک، بیماری اور ہر پریشانی سے محفوظ فرما۔ آمین ثم آمین۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی تو آپ نے صدقہ جاریہ کی نیت سے کمنٹ باکس میں اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ السلام علیکم۔